बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम और अस्सलाम वालेकुम। 12 सितंबर और पाकिस्तान में जुमेरात की सुबह। आज अभी तक की अहम खबरें और मेरा तज्जिया। सबसे पहले याद दहानी कि सोशल मीडिया फायरवॉल को नाकाम बनाने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए अगर अभी तक नहीं किया। व्लॉग देखने के बाद इसे लाइक कीजिए, इस पर कमेंट कीजिए। और अब आते हैं आज की खबरों की तरफ। आज की पहली खबर आपके सामने फिर से खैबर पख्तूनख्वा से रखेंगे, जहां पर हालात जो हैं वो गंभीर होते जा रहे हैं और इस कदर गंभीर हो गए हैं कि अब वहाँ से खबरें आ रही हैं कि शायद वहाँ पर मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट जो है वो अब गवर्नर राज लगाने का सोच रही है। ये बात डायरेक्टली इनडायरेक्टली तो बहुत हफ्तों से कही जा रही थी, सुनवाई जा रही थी, धमकियाँ दी जा रही थी, लेकिन अब ये बिल्ली भी थैले से बाहर आती हुई नज़र आ रही है। असद तूर साहब ने खबर दी है कि जो खैबर पख्तूनख्वा है वहाँ पर गवर्नर राज लगाने का सीरियसली सोचा जा रहा है। अब जब असद तूर की इस खबर को देखते हैं तो जो केपी के गवर्नर हैं कुंडी साहब, उन्होंने वसीम बदामी साहब के शो पर ARY के अंदर बैठे हुए ये बात कही कि बदामी साहब आप कराची ना जाएं, आप रुकें, बहुत जल्द केपी में कुछ हो जाएगा। इसके अलावा हमें भी अंदर से ये खबर मिल रही है कि जरदारी साहब बहुत इंटरेस्टेड हैं कि अगर किसी तरीके से भी खैबर पख्तूनख्वा के अंदर गवर्नर राज लग जाए और उनका गवर्नर जो है वो आले नाल हो जाए। और इन हालात के अंदर जाहिर है खैबर पख्तूनख्वा के अंदर मादनियात के अरबों रुपए के ज़खायर हैं, फिर बॉर्डर हैं, स्मगलिंग है और बहुत कुछ है खैबर पख्तूनख्वा के अंदर, जिन पर जाहिर है जरदारी साहब की बहुत ज़्यादा नज़र होगी और वो चाहते होंगे कि वहाँ पर लग जाए गवर्नर राज। और एक दफ़ा गवर्नर राज लग जाए, उनके गवर्नर के हत्थे सब कुछ चढ़ जाए तो फिर अल्लाह अल्लाह खैर सल्ला। लेकिन अब सवाल ये है कि क्या ऐसा हो सकता है कि नहीं। इस सवाल का जवाब मैं देता हूं, लेकिन उससे पहले जो अगली डेवलपमेंट है वो शामिल कर लूं और फिर आपको बताऊंगा कि क्या मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट वहां गवर्नर राज लगा पाएगी या नहीं, और अगर लगा पाएगी तो क्या चला पाएगी कि नहीं। इसके ऊपर बाद में बात करते हैं। पहले आपको ये बताते हैं कि पिछले 2 दिन से एक तूफ़ान बदतमीज़ी किया हुआ था और आपने देखा कि फैसल वाडा भी बार बार पार्लियामेंट के फ्लोर पर कह रहे थे कि अली अमीन गंडापुर को हमने लटा दिया, हमने ये कर दिया। अमीन इन्फर ये कर रहे थे कि उन पर तशद्दुद किया गया, जहाँ भी वो मीटिंग के लिए गए थे उनको वहाँ पर अरेस्ट कर लिया गया। ये वो इन्फर कर रहे थे या इस तरह का एक कॉन्टेक्स्ट देना चाहते थे अपनी स्पीच में। ना सिर्फ वो, बाकी तमाम जितने भी टाउट सहाफ़ी हैं इस्टेब्लिशमेंट के, वो भी मीडिया के अंदर बार बार यही चीज़ फीड कर रहे थे। इन हालात के अंदर अब अली अमीन गंडापुर ने तकरीर की है और उन्होंने कल तकरीर की है और तकरीर किया उन्होंने बार से, जी हाँ, वकला से तकरीर की है। सीनियर वकला वहाँ मौजूद थे और पार्टी के अकाबरीन भी वहाँ मौजूद थे। वहाँ पर अली अमीन गंडापुर साहब ने एक भरपूर धुआंधार किस्म की तकरीर की है, जिसमें मेरा नहीं ख्याल कि अब कोई कन्फ्यूजन उन्होंने बाकी छोड़ी है कि वो क्या कहना चाहते हैं और क्या करना चाहते हैं। उन्होंने कुछ बहुत ही अहम बातें कही हैं, वो पहले आप सुन लीजिए। शॉर्ट सी वीडियो है, फिर इस पर मैं तज्जिया करता हूँ। मैं तमाम शहीदों को, उनकी फैमिलियों को सलाम पेश करता हूँ, लेकिन उनको बदनाम कौन कर रहा है? गलत पॉलिसियां। उन गलत पॉलिसी वालों को मैं कहता हूँ कि उन पे रहम खा लो। किसी के काम पे क्यों नहीं रही? मैं जानता हूँ तो फिर मेरी पसंद नहीं है। मैं पूछूंगा, मैं ऊंचा बोलूंगा, मैं आवाज ऊंची करूंगा, मैं निकलूंगा। मुझे आइन कहता है। परसों पता चला कि मैंने एक डीएसपी के कनपट्टी पे पिस्तौल रखा है, पता नहीं बंदूक रखी है। मैं तुम्हें बता रहा हूँ डीएसपी साहब, जो तुम्हें कह रहा है तू नाम लेगा, वरना सॉफ्टवेयर अपडेट तेरा वहां से हो सकता है, तेरा सॉफ्टवेयर अपडेट यहां भी हो सकता है। मेरे गिरफ्तार शुदा किसी शख्स को, चाहे वो मेरी पार्टी का है, चाहे मेरी पार्टी का नहीं है, चाहे कोई भी है, अगर कानून तोड़ के जेल से निकाल को रात किसी के हवाले किया है तो प्रेसिडेंट साहब तुम्हें उसका नाम बताना पड़ेगा। तुझे तोते की तरह मैं बुलवाऊंगा और तू नाम लेगा। प्रेस कमेटी की मीटिंग में कहा कि मेरी पुलिस का एतमाद खत्म हो चुका है, मेरी आवाम का एतमाद खत्म हो चुका है। आप मेरे नौजवान को, मेरे लोगों को कहां लेके जा रहे हो? खुदा की कसम परवाह ही नहीं है। मेरा खून क्या पानी है? क्या मेरे लोगों का खून सफेद है, लाल नहीं है? कि परवाह नहीं आती आपको? आप जब भी पॉलिसी है तो अपनी पॉलिसी अपने घर में रखो। मैं खुद अफगानिस्तान से बात करूंगा, मैं वजीर सुबह बात करूंगा और वो बात करके इंशाल्लाह मसला मैं हल करूंगा। मैं बचाऊंगा ये जिंदगियां। सुन लिया आपने। आपको यहाँ अंदाज़ा हो गया होगा कि अली अमीन गंडापुर ने बुनियादी तौर पर 3 से 4 चीज़ों को टच किया। एक तो उन्होंने कहा कि हमारी बात नहीं सुनी जा रही, मेरा लीडर जेल में है, मेरे लीडर की बीवी जेल में, हमारी पार्टी तोड़ दी गई, निशान छीन लिया गया, हमारे साथ सारा जुल्म किया गया। बात करते हैं तो बात सुनी नहीं जाती, फिर ऊंचा बोलता हूं तो कहते हैं बदतमीज़ है, लेकिन मैं बोलूँगा। मुझे आप नहीं सुनेंगे तो मैं और ऊंचा बोलूँगा, और अगर आप फिर भी नहीं सुनेंगे तो मैं और तरीका इस्तेमाल करूँगा, लेकिन मैं हर सूरत बोलूँगा और अपनी आवाज़ आप तक पहुँचाऊँगा। ये उन्होंने पहली बात का अदा किया कि वो चुप नहीं रहेंगे, खामोश नहीं रहेंगे। दूसरी बात उन्होंने जो की
وہ بڑی امپورٹنٹ تھی, وہ اس سے بھی زیادہ امپورٹنٹ تھی. انہوں نے کہا ہے کہ میرے صوبے کو کہ لوگوں کا اعتماد ختم ہو چکا آپ کے اوپر. میرا صوبہ مزید خون نہیں بہانا چاہتا, نہ اپنا خون دینا چاہتا ہے, نہ حق. میں نے اپنے شہریوں کو پروٹیکٹ کرنا ہے. میں بار بار ایپیکس کمیٹی میں گیا اور آپ سے میں نے کہا کہ افغانستان کے ساتھ مذاکرات کیے جائیں, ہمارے لوگوں کا خون بہہ رہا ہے, لیکن آپ نے کوئی سیریسنس شو نہیں کی. میرے بار بار ریکویسٹ کرنے پر بھی آپ نے اس معاملے کو سیریس نہیں لیا. اس لیے اب اس معاملے کے اوپر میں خود کام کروں گا. یہ بہت بڑی سٹیٹمنٹ دی علی امین گنڈا پور نے. انہوں نے کہا ہے کہ اب میں اس سارے معاملے پر خود ایک جرگہ بھیجوں گا, خود اپنا وہاں پر وفد بھیجوں گا اور ان کے ساتھ مذاکرات کروں گا. مجھے اپنے لوگوں کے لیے امن ہر صورت لانا ہے. تیسری بات جو بڑی امپورٹنٹ ہے وہ آپ نے سن لی, وہ انہوں نے کی کہ اگر سافٹ ویئر اپڈیٹ کرنے کا رواج چلا ہوا ہے تو پھر یہاں جیل میں سے بھی, یہ میرا خیال وہ جو طالبان بھگائے گئے تھے کے پی کی جیلوں سے, وہ ان کی طرف اشارہ کر رہے ہیں اگر میں غلط نہیں, کہ جنہوں نے وہ بھگائے تھے ظاہر ہے وہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے ہی ایک, ظاہر ہے میرا تجزیہ ہے کہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ کی طرف ہی انگلیاں اٹھتی ہیں کہ انہوں نے بھگوائے تھے وہ جو دہشت گرد تھے وہ جیلوں میں سے. تو انہوں نے کہا کہ اب میں جیلر کو بلا کے اس کا سافٹ ویئر اپڈیٹ کریں گے اور اس سے پوچھیں گے کہ یہ کس نے بھگایا ہے, اور تاکہ سب کا سافٹ ویئر اپڈیٹ ہو. اب بات چلی ہے تو پھر دور تک جائے گی, اور انہوں نے کہا کہ اب کے پی خاموش نہیں بیٹھے گا. اب اس کے ساتھ ہی اگر خیبر پختونخوا کی جو اسمبلی ہے اس کے جو ممبران ہیں ان کی تقاریر دیکھیں, میں چند تقاریر آپ کے سامنے رکھتا ہوں, آپ نے خود اندازہ کر لینا ہے کہ حالات جو ہیں وہ کس طرف جا رہے ہیں. ایک پہلی تقریر تو جو ایم پی ہیں عبد الغنی صاحب, انہوں نے کہا کہ یہ صوبہ ہمارا ہے, یہ پارلیمنٹ ہماری ہے, یہ گھگو گھوڑے آئیں گے اور ہمیں بتائیں گے کہ فلاں کے اوپر ایف آئی آر دے دو اور فلاں کے اوپر ایف آئی آر نہ دے دو. یہ 12ویں پاس ہیں اور یہ آ کر ایف آئی آریں دلوائیں گے اور ہمیں بتائیں گے کہ ہم نے اپنے صوبے میں کیسے اور کیا کرنا ہے, اس کی اجازت ہم نہیں دے سکتے. یہ ایم پی اے عبد الغنی خان نے کہا ہے. اس کے بعد صوبائی وزیر عبد الکریم نے کہا ہے کہ روز روز آ کر کہتے ہیں کہ سیاست سے ہمارا کوئی تعلق نہیں. بڑی جاندار سٹیٹمنٹ ہے ان کی. انہوں نے کہا اسپیکر صاحب آپ بتائیے 3 دفعہ ماشاء اللہ کیا پشاور کی ٹریفک پولیس نے لگایا تھا؟ انہوں نے لگایا تھا. یہ جھوٹ بولتے ہیں بار بار آ کر. ڈی جی آئی ایس پی آر کی طرف ان کا اشارہ ہے. پھر اگلی جو سٹیٹمنٹ ہے وہ دی جا رہی ہے کہ پچھلے دنوں ہمارے گاؤں کا ایک آدمی اسلام آباد جا رہا تھا, چھچ انٹرچینج پر ایک شخص نے لفٹ مانگی, گاڑی میں لفٹ دے دی گئی. بیٹھنے کے بعد اس شخص نے کپڑے اتارے تو نیچے سے فوجی وردی تھی. اس نے حافظ کو گالیاں دیں اور کہا کہ لوگ اب ہمارے لیے گاڑی بھی نہیں روکتے, اس لیے اوپر کپڑے پہن کر بھیس بدل کر لفٹ لینا پڑتی ہے. یہ ایم پی اے ملک لیاقت نے یہ اسمبلی کے اندر بات چیت کرتے ہوئے بات کی. پھر انہوں نے کہا کہ چوکیدار کا کام چوکیداری ہوتا ہے, آپ بارڈر پر جائیں اور وہاں پر چوکیداری کریں, آپ ہمیں یہاں پر گورنمنٹ کرنا نہ سکھائیں. اس کے علاوہ بھی بہت ساری سٹیٹمنٹس ہیں جو اس سے بھی زیادہ. شکیل خان جو خیبر پختونخوا اسمبلی کے ممبر ہیں, انہوں نے بہت ہی ایک میں یہ کہوں گا کہ ڈفرینٹ سٹیٹمنٹ دی ہے. انہوں نے کہا کہ لیاقت علی خان کو انہوں نے مروایا, آئین کو انہوں نے توڑا, بھٹو کو انہوں نے پھانسی دلوائی, بنگالیوں پر ظلم انہوں نے کیے, عورتوں کی عزتیں انہوں نے لوٹیں, ملک کے 2 ٹکڑے انہوں نے کیے, ضیاء الحق کے دور میں انہوں نے خود جہادی تنظیمیں بنوائیں, ہمارے 90,000 پشتونوں کو انہوں نے شہید کیا. یہ شکیل خان جو ہیں خیبر پختونخوا اسمبلی سے تقریر کر رہے ہیں. اب آپ یہ حالات دیکھیں, اسمبلی کا جو موڈ ہے وہ دیکھیں. ظاہر ہے ان کو جب آپ تحقیر کریں گے کہ ایک صوبے کے الیکٹڈ چیف منسٹر کو جو 2/3 اکثریت کا 17 سیٹوں والی مریم باجی نہیں یا چند سیٹوں والے فارم 47 والے شہباز شریف نہیں, بلکہ حقیقی عوامی مینڈیٹ والا آپ کا ایک چیف منسٹر ہے, اور اس کو یہ بتایا جاتا ہے لوگوں کو کہ اس کو اغوا کر لیا ہیوملیٹ کرنے کے لیے, تو پھر رسپانس تو آنا تھا, اور اب وہ رسپانس آ رہا ہے. اور جو کسی نے میرا خیال کبھی خواب میں بھی نہیں سوچا ہوگا کہ ایک صوبے کی اسمبلی میں سے اس طریقے کا رسپانس آئے گا. اس سے بھی بڑا اعلان جو ہے وہ علی امین گنڈا پور نے یہ کیا ہے کہ وہ منظور پشتین کو اپنے پاس بلائیں گے
اور اس کے تمام مطالبات مانیں گے جو آئین کے اندر ہے. آئین کے اندر اس کے جتنے بھی مطالبات ہیں ان کو مانا جائے گا، اور اب ڈائریکٹلی وہ ان کے ساتھ بھی جو ہے وہ نیگوسیشن کریں گے. یہ بھی علی امین گنڈاپور نے اعلان کیا ہے. ایک بہت ہی ہولسٹک اور اپنے صوبے کو سامنے رکھتے ہوئے ایک بہت ہی، میں یہ کہوں گا کہ پائیدار اور بہت ہی انٹیلیجنٹ جو ہے وہ پالیسی میکنگ کر رہے ہیں علی امین گنڈاپور یہاں پر. اور دوسری بات، عمومی طور پر میں کیونکہ خود پروونشل گورنمنٹ میں رہا ہوں تو یہ دیکھا ہے کیونکہ کئی لوگ چیف منسٹر کے کینڈیڈیٹ ہوتے ہیں، کئی لوگ چیف منسٹر ہر جگہ پر بننا چاہتے ہیں، اس لیے کئی جگہوں پر آپ کو دراڑ نظر آتی ہے کہ ایم پی ایس جو ہوتے ہیں وہ وقت ڈھونڈتے ہیں کہ کب چیف منسٹر جو ہے وہ کمزور ہو اور وہ اس کا پھر آرم ٹوئسٹ کریں اور اس کو بلیک میل کریں. لیکن جو سب سے انٹرسٹنگ اور سب سے خوش آئند بات خیبر پختونخوا میں نظر آ رہی ہے وہ یہ ہے کہ علی امین گنڈاپور کے پیچھے پوری اسمبلی، پارٹی تو کھڑی ہے لیکن پوری اسمبلی بھی یکجان ہو کر کھڑی ہے. اور جس طرح کا رسپانس پوری اسمبلی نے دیا ہے اور جس طرح کی تقاریر وہاں سے ہو گئی ہیں، میرا نہیں خیال کہ اب کوئی کسر باقی رہ گئی. اب ان تمام چیزوں کے بعد میں اس پوزیشن میں ہوں کہ وہ جو پہلی خبر تھی اس کے اوپر میں آپ کے سامنے تجزیہ دے سکوں کہ خیبر پختونخوا کے اندر گورنر راج لگے گا یا نہیں لگے گا، اور لگے گا تو چلے گا یا نہیں چلے گا. تو پہلے سوال کا جواب لگے گا یا نہیں لگے گا بہت مشکل ہے کہ خیبر پختونخوا کے اندر گورنر راج لگایا جائے، کیونکہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ کو پتہ ہے کہ لگانا تو شاید ایک ڈیسیجن ہوگا جو شاید کر لیا جائے گا، لیکن اس کو نبھانا بہت مشکل ہوگا کیونکہ وہاں کی عوام پہلے ہی اکتائی ہوئی ہے، پریشان ہے، تنگ ہے. جس طریقے سے دہشت گردی نے ان کو بار بار تنگ کیا ہے، اور اب اگر ان کی الیکٹڈ حکومت کو چلتا کرنے کی کوشش کی تو وہاں سے بھرپور ریٹیلیشن جو پولیٹیکل ہے وہ آنی ہے. اور میرا نہیں خیال کہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ اس وقت اس پوزیشن میں ہے کہ وہ اس طرح کی ریٹیلیشن کو جو ہے وہ فیس کر سکے سیاسی محاذ کے اوپر. اس لیے میرا پہلا تو یہ جو میرا ایک انالیسز ہے کہ اتنی بے وقوفی نہیں ہوگی ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے اندر کہ وہ اس حد تک بے وقوفی کر دیں کہ وہ وہاں پر جا کر گورنر راج ہی لگا دیں. لیکن ابھی تک ہمیں ہماری ملٹری اسٹیبلشمنٹ نے حیران بھی کیا ہے. انہوں نے ایسی ایسی بے وقوفیاں کی ہیں جو عام بندہ سوچ بھی نہیں سکتا کہ اتنی بڑی بے وقوفی بھی کوئی کر سکتا ہے. تو اس لیے ان کا جو سابقہ ٹریک ریکرڈ ہے اس کو دیکھیں تو وہ یہ بے وقوفی کر سکتے ہیں. تو ان حالات کے اندر پھر میرا خیال یہ ہے کہ اگر انہوں نے یہ غلطی کر لی تو غلطی کر تو لیں گے لیکن پھر بھاگنے کو راستہ نہیں ملے گا اور نبھانا جو ہے وہ بہت مشکل ہوگا، اور ملک کو اس کے بہت سنگین خطرات ہوں گے. اور اگر کسی کے اندر ذرا سی بھی عقل ہے، ہوش ہے، تو اس کو بالکل اس سمت جانا تو دور کی بات ہے، سوچنا بھی نہیں چاہیے. اب آتے ہیں جی اگلی خبر کی طرف. اگلی خبر جو ہے وہ آپ کے سامنے ہم رکھیں گے اسلام آباد سے، اور وہ ہے جو ہماری قومی اسمبلی کے اندر لوگوں کو گھس کر پکڑا گیا تھا. آپ کو پتہ ہے کہ وہاں پر ایم این ایز کو، لوگوں میں نے کہہ دیا، وہاں پر ایم این ایز ممبر نیشنل اسمبلی، اور ان میں مولانا نسیم کو تو نماز پڑھتے ہوئے، تہجد پڑھتے ہوئے مسجد کے علاقے میں سے، جو پارلیمنٹ کے اندر مسجد ہے اس میں سے گرفتار کیا گیا. اور اب مولانا نسیم کی سٹیٹمنٹ سامنے آئی ہے کہ یہ پولیس نہیں تھی، آئی ایس آئی تھی، آئی ایس آئی کے لوگ گھسے تھے اور آئی ایس آئی کے لوگوں نے انہیں مسجد سے گرفتار کیا اور دوسرے لوگوں کو گرفتار کیا اور اسمبلی کی بجلی بند کی اور وہاں سے ممبر نیشنل اسمبلی کو پکڑ کر اندر سے لے کر گئے ہیں. لیکن جو ایک عمومی طور پر ہماری پہلے بے شرمی ہوتی ہے ہمارے پورے سسٹم کی، وہی اس بار بھی کی گئی ہے. بجائے اس کے کہ اسپیکر جو ہے وہ پروڈکشن آرڈر دیتے، اس سارے کام کو کالعدم کرواتے، اس کے اوپر کوئی رولنگ دیتے، یہ کرنے کی بجائے انہوں نے جو بیچارہ وہاں پر نچلا طبقہ ہے، نچلا طبقے کا مطلب ہے کہ جو وہاں پر بیچارے آفیسرز ہیں یا دوسرے اہلکار ہیں جو اسمبلی کی سیکیورٹی کے لیے ہیں، ان میں سے جو سارجنٹ ایٹ آرمز ہے اشفاق اشرف، ان کو معطل کر دیا گیا. بھلا اس بیچارے کا کیا قصور ہے؟ جب اسلام آباد کا آئی جی کہہ رہا ہے کہ آئی جی اسلام آباد یہ اسٹیٹمنٹ دے رہا ہے کہ ہم نے لوگوں کو جو پکڑا ہے وہ اسپیکر سے اجازت لے کر پکڑا ہے، اور دوسری طرف اسپیکر جو ہے وہ بیچارے سارجنٹ ایٹ آرمز اشفاق اشرف، جس کا کام وہاں پر ایک سمبولک ہوتا ہے کہ اسمبلی کے اندر کوئی لڑائی ہو جائے تو اس کو باہر نکالنا، وہ کوئی فورس نہیں ہوتی، کوئی وہ اسلحہ بردار فورس نہیں ہوتی. وہ آپ بتائیے آئی ایس آئی کے لوگوں کو وہ وہاں پر کیسے روکتے اور کیا کر سکتے تھے. اچھا جی، اسمبلی کے اندر سے ہی اگلی خبر ہے بلاول زرداری. انہوں نے ایک عجیب ہی قسم کی
वैसे वो हमेशा ही अजीब किस्म की तकरीरें करते हैं, कोई नई बात तो नहीं है। एक बार फिर उन्होंने बड़ी ही अजीब किस्म की तकरीर की है, जिसमें एक तरफ तो वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ ज़्यादती का जिक्र कर रहे हैं, इनडायरेक्टली कि हुई है, लेकिन उसके ऊपर कोई वाज़ेह मौक़िफ़ भी नहीं ले रहे। दूसरा, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कह रहे हैं कि आप असम्बली मत छोड़िएगा, असम्बली में रहिए और आप असम्बली में रह के ही ये जंग कीजिए, मीन के अपने हकूक़ की लड़ाई लड़िए, जेलों में रह के और बाहर सड़कों पर, लेकिन असम्बली के अंदर आप मुल्क की खिदमत कीजिए। अब ये समझ नहीं आती कि मुल्क की खिदमत वो चीनी वाले, पापड़ वाले तरीके से करनी है या कोई और, मीन उनके अब्बा ने जिस तरह की मुल्क की खिदमत की है, अगर वही करनी है तो वो तो मेरा ख्याल तहरीक इंसाफ असम्बली में बैठ के नहीं कर सकती। बहरहाल उन्होंने एक बहुत ही दोगलापन, ये वही थे जो कहते थे वेलकम टू पुराना पाकिस्तान, और आज अपने आप को डिस्टेंस करने की कोशिश कर रहे हैं। ये गुड कॉप बैड कॉप वाली बात है। पीपल्स पार्टी इसके अंदर बिल्कुल हैंड एंड ग्लव है, बिल्कुल शामिल है। पीपल्स पार्टी और नून लीग दोनों बी टीम है इस टाइम इस्टेब्लिशमेंट की, और अब बिलावल जरदारी अपने आप को इसमें से डिस्टेंस करने की कोशिश कर रहे हैं। अच्छा जी, अगली खबर आपके सामने रखेंगे। सिंध हाई कोर्ट के अंदर इसहाक डार, जो कि डिप्टी प्राइम मिनिस्टर लगाया गया है, हालांकि पाकिस्तान के आइन में, कानून में कहीं पर भी डिप्टी प्राइम मिनिस्टर की गुंजाइश नहीं है, ना ये ओहदा मौजूद है, ना इसका रूल्स ऑफ बिजनेस में कहीं जिक्र है, ना आइन के अंदर कोई जिक्र है। लेकिन जाहिर है शहबाज शरीफ के ऊपर एक चेक रखने के लिए नवाज शरीफ ने इसहाक डार को डिप्टी प्राइम मिनिस्टर जो है वो वहाँ पर फंसाया हुआ है, लेकिन इसकी कोई गुंजाइश नहीं है पाकिस्तान के आइन में। अब इसके ख़िलाफ़ सिंध हाई कोर्ट में एक पटिशन की गई है, जिसे काबिल समात करार दे दिया गया है और फौरी तौर पर तमाम पार्टीज़ को नोटिस कर दिए गए हैं। अब इसी किस्म की एक पटिशन जो है वो पहले ही जो अशबा कामरान साहबा, जिन्होंने पहले इससे लेफ्टिनेंट जनरल मुनीर अफसर साहब को हटवाया था चेयरमैन नादरा से, वो अलग बात है कि उन्होंने फिर स्टे ऑर्डर लिया है और अब अशबा कामरान साहबा को दोबारा से वो केस लड़ना पड़ेगा, और इस वक्त लेफ्टिनेंट जनरल मुनीर अफसर दोबारा आकर ओहदे पर बैठ गए हैं। मैंने आपको पहले ही बताया था कि इखलाकी दिवालियापन है, उनको बिल्कुल समझ नहीं आएगी कि अब जितनी उनकी इंसल्ट हो गई है उनको नहीं आना चाहिए, लेकिन वो अगर ये सोचते कि इंसल्ट होगी या नहीं होगी तो वो पहले ही ओहदा क्यों लेते। इसलिए वो बैठेंगे उस ओहदे पर और तब तक जान नहीं छोड़ेंगे जब तक सुप्रीम कोर्ट उनको नहीं हटाएगी। तो बहरहाल अब इसहाक डार साहब के ऊपर भी ये एक नई डेवलपमेंट हुई है कि कराची के अंदर अब मुकदमा चलेगा और देखते हैं वहाँ पर क्या किया जाता है। अच्छा जी, अगली खबर जो है वो 9 मई केसेस सुनने वाले जज की गाड़ी को नामालूम अफराद ने टक्कर मार दी है। आप समझ सकते हैं कि जजेस के साथ हरासमेंट का लेवल क्या है कि अब ज़बरदस्ती उनके साथ एक्सीडेंट किए जा रहे हैं, उनकी गाड़ियों में गाड़ियां मारी जा रही हैं ताकि उन्हें डराया जाए और उनसे मर्ज़ी के 9 मई के ऊपर फैसले लिए जाएं। ये लाहौर के अंदर 9 मई के केसेस सुन रहे हैं जज साहब जिनकी गाड़ी को टक्कर मारी गई है। अच्छा जी, ईरान पाकिस्तान गैस पाइपलाइन जो मंसूबा है उस पर ख्वाजा आसिफ ने बहुत ही इंटरेस्टिंग बयान दिया है। उन्होंने कहा हमारे पास तो 18 अरब का जुर्माना देने को नहीं है, हम अब अमेरिका से कहेंगे कि हमसे पाबंदियां हटाएं और हम गैस पाइपलाइन बनाना चाहते हैं। मेन जो चीज़ बहुत पहले करनी चाहिए थी वो इनकी हुकूमत में वो अब करने की ये बातें सोच रहे हैं और कह रहे हैं। अच्छा जी, अगली खबर जो है वो मज़र अब्बास साहब ने एक आर्टिकल लिखा है और वो है कि जना का पाकिस्तान जो हम ना बना सके, पूरा उन्होंने अदा किया है कि किस तरीके से एक पूरा समराइज़ किया है कि किस तरीके से जना कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जना जिनकी कल बरसी थी वो किस तरह का पाकिस्तान बनाना चाहते थे और आज उस पाकिस्तान को हम किस तरह का बना चुके हैं। ख़बरें और भी काफ़ी हैं, उनको पंजाबी वीलॉग में डिस्कस किया है हमने आज। यहाँ से मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह आपका हामी नासिर हो। पाकिस्तान जिंदाबाद।